अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नॉवल स्टॉक। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नावल तेरा खुमार की एपिसोड 6 आपकी खिदमत में हाजिर है। माजरत लेट आपके पास पहुँची एपिसोड, क्योंकि पाकिस्तान में नेटवर्क का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, अभी भी चल रहा है, तो इस वजह से आपको एपिसोड लेट मिली है। और नेक्स्ट कोशिश करेंगे कि जैसे जैसे राइटर लिखती रहेंगी एपिसोड, वैसे वैसे मैं आपको प्रोवाइड करती रहूं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए एपिसोड 6 की तरफ चलते हैं। दरवाज़ा खटखटाते नरमीन कमरे में दाखिल हुई थी, जहां दाजान कुरान पढ़ते हुए अब उसे रख रहे थे। हम गलत वक्त पर तो नहीं आए? नरमीन ने मुस्कुराते दाजान से पूछा, तो उन्होंने भी जवाबन मुस्कुराते उसे अंदर आने का इशारा किया। अकेले अकेले क्या कर रहे थे यहाँ आप? कुछ नहीं बेटा, बस तिलावत कर रहा था। अब मैं बूढ़ा इंसान और क्या करूँगा? दाजान ने उसके सर पर हाथ रखते अपने पास बिठाया था। दाजान, आप नाराज़ हैं खान से? नरमीन ने बात का आगाज़ किया तो दाजान ने गहरी सांस भरी। वो तो हमारा दायां बाजू है, उससे भला हम कैसे नाराज़ हो सकते हैं? लेकिन दाजान कहते कहते रुके थे। लेकिन उन्होंने हमारी या किसी की राय नहीं ली, सीधा अपना फैसला सुनाया, जबकि वो जानते हैं ये इस सब की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। दाजान ने कहते अफसोस से सर हिलाया था। नरमीन ने उनका हाथ पकड़ते इन्हें खुद की तरफ मुतवज्जो किया। आपको पता है दाजान, अगर आज मैं इतना पढ़ी ना होती तो खान शायद कभी मुझे खुद के लिए ना चुनते। बेशक वो हर लिहाज से अभी भी मुझसे बेहतर हैं, लेकिन ऐसे कामयाब मर्द हमेशा अपने लिए एक पढ़ी लिखी औरत ढूंढते हैं। और अगर हमारी शादी आज खान से ना हुई होती, किसी और से होनी होती, तो क्या आप किसी भी गवार से हमारी शादी कर देते? दाजान ने नफ़ी में सर हिलाया तो नरमीन मुस्कुराई। हम जानते हैं आप हमारे लिए एक अच्छा सुलझा हुआ पढ़ा लिखा शख्स ही तलाश करते। वक्त बदल गया है, लोग बदल गए हैं और लोगों की सोच बदल गई है। पहले ज़माने में सुघड़पन देखते हैं लड़की को ब्याह दिया जाता था, लेकिन आज के दौर में सब पढ़ना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, ख्वाह वो मर्द हो या औरत। और फिर जब हमारे रब ने कह दिया है कि इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है, तो बात यहीं ख़त्म हो जाती है, क्या मर्द और क्या औरत। दाजान नरमीन को देखते उसकी बताई हुई बातों से मुत्तफ़िक थे, लेकिन शुरू से जिस जहन में वो जीते हुए आए थे वो इतनी आसानी से बदल लेना मुश्किल था। नरमीन उनका चेहरा देखते उनके दिल के हाल पढ़ रही थी। अगर यहाँ हमारे गांव में ही ऐसी सहूलियात मौजूद होंगी तो सब लड़कियां सेफ रहेंगी। किसी बाप को ये डर नहीं होगा कि उसे अपनी बच्ची को तालीम हासिल करवाने के लिए दूर भेजना पड़ेगा। उसकी बात सुनते दाजान धीमा सा मुस्कुराए थे और असबात में सर हिलाया था, जिस पर नरमीन की बातें खिल उठी थी। वो गलत नहीं है दाजान, वो यहाँ के लोगों के बारे में सोच रहे हैं। प्लीज़ इन्हें ढेर सारी दुआएं दें कि वो कामयाब हो जाएं। वो परेशान है ये सोच करके आप नाराज़ हैं। आपकी दुआओं के बगैर हम कुछ भी नहीं हैं। उसकी नम आवाज़ सुनते दाजान ने उसके सर पर शफकत भरा हाथ रखा था। आप परेशान ना हो, आप परेशान ना हो, हमारी सारी दुआएं हमारे बच्चों के लिए ही तो हैं बेटा। हम नाराज़ नहीं हैं और वो सरदार है इस गांव का और इन लोगों के बारे में अच्छा सोच रहा है। हमें फ़ख्र है अपने पोते पर। उन्होंने नरमीन को सीने से लगाया था और नरमीन ने मुस्कुराते उनका हाथ चूमा था। ये हमारी शादी थोड़ी है मोरे, जो फरदान हमारे लिए इतना हैवी ड्रेस ले आए हैं। पागल पठान, आखिरी अल्फाज मुंह में बुड़बुड़ाते राहिमा ने अपनी माँ से कहा था, जब शाहीन बेगम ने उसके सर पर चिप लगाई। ओह मोरे, हमारी शादी हो गई है, अब आप हम पर इस तरह तशद्दुद नहीं कर सकती हैं। आपकी शादी हो जाए या बच्चे, हम आपकी माँ हैं, ये मत भूला करें आप। जब फरदान कमरे में दाखिल होते वक्त उसका जुमला सुन चुका था और लब दांतों में दबाए अपनी मुस्कुराहट रोक गया था। क्या हो रहा है चची जान? फरदान ने राहिमा की शक्ल देखी जो सुर्ख हो रही थी बच्चों का जिक्र सुनते। कुछ नहीं बेटा, 20 साल से इस आफत को संभाले संभाले अब हमारी बस हो गई है, अब ये आपके हवाले है, संभालें इसे। शाहीन बेगम ने हंसी पर काबू पाते फरदान से कहा तो वो भी जब्त करता इस बात में सर हिला गया। राहिमा का गुस्से से दिमाग फिर गया था। मोरे, आप हमारे शौहर के सामने ऐसे हमारी इंसल्ट नहीं कर सकती हैं। उसकी बात सुनते शाहीन बेगम के चेहरे पर नासमझी के तासरात उभरे, जबकि फरदान जिस जब्त से बैठा था वही जानता, अगर वो हंस देता तो राहिमा का गुस्सा मजीद बढ़ जाता। क्यों बेटा, इतने सालों से फरदान इसी घर में रह रहे हैं और हम उनके सामने ही आपके कान खींचते और आपकी पिटाई किया करते थे, भूल गई हैं क्या? शाहीन बेगम की बात पर राहिमा ने गड़बड़ाते अपनी इतनी इज्जत को मलिया मेट होते देखा था। मोरे, राहिमा बेबस होते चीखी थी, जबकि फरदान और शाहीन बेगम का एक साथ कहका गूंजा था। राहिमा गुस्से से पैर पटकती ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई थी।
जब शाहीन बेगम फरदान को उसे समझाने का इशारा करती बाहर चली गई थीं। गला खंकारते फरदान ने दरवाज़ा खटखटाया था जहां राहिमा बंद हुई थी। बेगम बाहर आ जाएं, आपकी मोरे आपकी इज्जत का फालूदा करके जा चुकी हैं। फरदान ने अभी भी उसे छेड़ने से बाज ना आया था जब राहिमा की गुस्से से भरी आवाज़ बाहर आई थी, चले जाएं यहाँ से वरना हम आज के फंक्शन में आपको अपना चेहरा बिल्कुल नहीं दिखाएंगे, और ये जो हमारे वज़न से भी ज़्यादा हैवी ड्रेस लेकर आए हैं ना, इसे भी नहीं पहनेंगे। राहिमा की धमकी सुनते फरदान की मुस्कुराहट सिमटी थी। अच्छा ना जंगली बिल्ली, ये जुल्म तो नहीं करिएगा, इतने प्यार से लेकर आए हैं हम ये ड्रेस आपके लिए। फरदान मजलूम बनते सीधा लाइन पर आया था जब राहिमा फिर गुस्से में गुर्राई, कमरे से बाहर जाएं। अच्छा मेरी माँ जा रहा हूँ, वो अपने कहे पर पूरी ना उतर जाए इसलिए फरदान मुस्कुराता वहाँ से बाहर निकला था। शाम का वक्त था, कबीर सुबह से गायब था। काम के सिलसिले में जब नरमीन कमरे में दाखिल हुई और सामने ही ब्लैक कलर का खूबसूरत सा हैवी फ्रॉक देखते वो दरवाजे पर ही थमी थी। कदम बढ़ाते उसने वो ड्रेस देखा था जहां एक कार्ड के साथ गुलाब का फूल भी रखा था। नरमीन ने मुस्कुराते फूल को उठाकर उसकी खुशबू को महसूस किया था, फिर कार्ड उठाते उस पर लिखी तहरीर पड़ी थी, वक्त पर घर आ जाऊंगा और आपको इसी ड्रेस में देखने का तलबगार हूँ, मेरी खूबसूरत सी बीवी के लिए खूबसूरत सा तोहफा। नरमीन ने मुस्कुराते उस कार्ड पर अपने होंठ सख्त किए थे और उसे रखते वो तैयार होने चली गई थी। वक्त गुजरता गया, नरमीन रेडी हो चुकी थी। शीशे के सामने खड़ी वो आईने में खुद को देख रही थी। ब्लैक रंग में उसकी दमकती रंगत चमक रही थी। हल्के से मेकअप में उसने माथे पर टीका पहना था, बाल फुल वक्त खुले थे और होंठों पर सुर्ख रंग सजा था। जब पीछे मुड़ते उसने अपना हिजाब उठाना चाहा और कबीर कमरे में दाखिल हुआ। नरमीन का रुख उसी की तरफ था। बिना दुपट्टे और बिना हिजाब के वो सजी धजी कबीर खानजादा के सामने खड़ी थी, जिसे देखते कबीर खुद स्टिल हुआ था और पीछे दरवाज़ा बंद हुआ था। नरमीन के माथे पर शर्म से पसीना आने लगा था। ये सोचते कि वो उसके सामने ऐसे खड़ी है, वो फौरन से कबीर की तरफ पुश्त कर गई थी। कबीर मध्यम सा मुस्कुराते उसकी तरफ बढ़ा और उसके बाजू को नरम गिरफ्त में लेते उसे अपनी तरफ खींचा कि नरमीन घबराती हुई उसके हिसार में कैद हो गई। उसके बाल लहराते उसके मुंह पर आ गिरे। कबीर एक हाथ उसकी कमर में डालते उसे मजीद अपने करीब कर गया था। बादलों की ओट में छुपे इस चांद को देखते कबीर के आंखों में खुमार उतरा था। हाथ आगे बढ़ाते उसके बालों को पीछे गिराते उसने नरमीन की थोड़ी पकड़ते उठाई थी। पहले ही इतनी हसीन हो और आज इन कील कांटों से लेस होकर मेरे सामने आ खड़ी हो, यकीन जानो तुम्हारी हाँ का भी इंतज़ार नहीं करूँगा। कबीर उसके माथे से माथा टिकाते गहरे लहजे और भारी आवाज़ उसकी समाज से गुजारते उसके जिस्म में कपकपी तारी कर गया था कि नरमीन आंखें बंद करते उसके सीने पर हाथ रखे कांपने लगी थी। मैं चाहता हूँ तुम्हारे मुंह से इकरार सुनकर अपनी बेताबियाँ तुम्हारे गोश गुजार करूँ, अपनी मनमानियाँ और शिद्दत से करूँ कि तुमसे सांस लेना मुहाल हो जाए, और आज तुम मुझे हर हद पार करने के लिए मजबूर कर रही हो। उसकी सांसों में गहरी सांस भरते कबीर अपनी गुफ्तगू से ही उसकी जान आधी करना चाहता था। हम लेट हो रहे हैं, प्लीज़ छोड़ दें हमें। नरमीन उसकी बातों और उसके इतने करीब होने पर लड़खड़ाहट का शिकार होती बेबसी से बोली थी कि कबीर ने पलटकर उसकी पुश्त को अपने सीने से लगाया। इंतज़ार है मुझे उस दिन का शिद्दत से जिस दिन तुम एतराफ़ करोगी और मैं इस रूह को अपने नाम करूँगा, लेकिन याद रखना जितना इंतज़ार करवाओगी उतनी ही मेरी मोहब्बत की शिद्दत बढ़ती जाएगी, इसलिए अपने लिए और मेरे लिए आसानी करना। वो आंखें बंद किए बहकी आवाज़ और खुमार में डूबी आंखें लिए उसके कान के करीब झुका था। जब नरमीन का सांस लेना दो बार हुआ था वो मचलते हुए उससे दूर हुई थी और दिल पर हाथ रखे गहरी गहरी सांसें भरने लगी थी। अभी तो बर्दाश्त कर रहा हूँ खानम, लेकिन बाद में ये ट्रिक काम नहीं आएगी, इसलिए अपनी बर्दाश्त बढ़ाएं। वो करीब होते उसके कान में सरगोशी करता। वॉशरूम में बंद हुआ था जबकि नरमीन की हालत शर्म से पानी पानी थी और दिल इस दीवाने की दीवानगी देखते धड़कते बाहर आने को था। उसके निकलने से पहले वो अपने आप को हिजाब में ढकने लगी। ब्लैक सूट पर लाल दुपट्टा कंधे पर डाले और लाल ही हिजाब ओढ़े वो कबीर के बाहर आने का इंतज़ार करने लगी। 24 मिनट में बाहर निकलते रेडी होने लगा था। कबीर ने नरमीन को देखा जो उसकी साबका रवैये से घबराते इधर उधर देख रही थी। मुस्कुराहट रोकते कबीर ने आईने में एक नज़र खुद को देखा। ब्लैक कुर्ता पाजामा पहने, उस पर कोट पहने, माथे से बाल पीछे जेल से सेट करते वो हाथ में कीमती घड़ी पहनते खुद को देखने लगा, जो हरी काई सी गहरी आंखों के साथ नज़र लग जाने की हद तक हैंडसम लग रहा था, और आईने से ही पीछे नज़रें झुकाए अपनी बीवी को देखा था। वो किसी को एक नज़र ना देखने वाला मगरूर शहजादा अपनी बीवी को नज़र भर कर देखने की चाह रखता था। वो चाहता था कि बस वो अपनी बीवी को ही देखता रहे जो इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की थी उसके लिए। चले खानम। नरमीन ने नज़र उठाकर उसे देखा और उसकी पुतलियाँ साख्त रह गई थीं। ये मुकम्मल हसीन मर्द उसके हिस्से में था, उसकी मोहब्बत था, ये बात रश्क से कम ना थी उसके लिए। कबीर ने मुस्कुराते उसका खुद में गुम होना देखा था जब वो उसके करीब झुका था और नरमीन होश में आई थी। आई नो आई एम वेरी हैंडसम, लेकिन आपके आगे दुनिया की सारी खूबसूरती बेकार है। देर हो रही है, हमें चलें।
नरमीन ने नजरें झुकाते सवाल के बरक्स जवाब देकर कबीर के मुंह पर पानी फेरा था, जिसमें वो मुंह बनाते उसे देखने लगा। नरमीन को यकदम हंसी आई थी उसकी शक्ल देख, जब किसी ने इनका दरवाज़ा खटखटाया था और कबीर ने अपना हाथ उसके आगे फैलाते नरमीन का हाथ थामा था और नीचे की तरफ रवाना हुआ था। ये आपने अच्छा नहीं किया बेगम, इसका जुर्माना आपको अदा करना होगा। फरदान फ्रंट सीट पर बैठा दिल ही दिल में बुड़बड़ा रहा था, क्योंकि रहमा ने कमरे से लेकर घर से बाहर आने तक उसे फुल इग्नोर करते दाजान और शाज और फाज को उसके साथ गाड़ी में बिठाया था और ख़ुद शाहना बेगम की गाड़ी में जा बैठी थी, जबकि फरदान की हड्डी में आग लगी थी उसकी ये हरकत देखकर, जो उसे ऐसे इग्नोर कर रही थी जैसे वो यहाँ मौजूद ही ना हो, और इतनी हसीन लग रही थी कि फरदान की नज़रें बेबसी से उसे देख रही थी कि वो पास हो और फरदान उसे महसूस कर सके। लेकिन वो भी रहमा खानज़ादा थी, अपने नाम की एक। उसने अपनी बेइज्जती का पूरा पूरा बदला लिया था कि फरदान इतनी सी देर में तिलमिला गया था। जल भुनकर गाड़ी स्टार्ट करते वो सब रवाना हुए थे। आसमानी रंग का भारी जोड़ा जो देखने वाले की आंखों की चमक बढ़ा दे। इसरा ज़ेबे तन किए शीशे के सामने बैठी थी। कॉलर वाली ने उसके हुस्न को मजीद चार चांद लगाते हसीन तरीन बना दिया था। बालों को कर्ल्स करके खुला छोड़ा गया था, जबकि खूबसूरती से मेकअप करके नाजुक सी ज्वेलरी उसे पहनाते सर पर दुपट्टा उड़ाया था। कॉलर वाली ने इस नाजुक गुड़िया को आखिरी टच अप देते मुस्कुराते माशाल्लाह कहा था, जबकि इसरा ने अब तक खुद को एक नज़र भी नहीं देखा था। वो तो किसी गैर मरई नुक्ते में गुम थी। स्पार्ट चेहरा लिए बैठी वो बस ज़रग़ाम खानज़ादा के अल्फाजों में जकड़ी हुई थी। वो किसी और से मोहब्बत करता था, वो मानती थी, लेकिन उसकी आंखों में देखी गई अपने लिए नफ़रत उसकी बर्दाश्त और अकल से परे थी। ज़रग़ाम खानज़ादा उससे इतनी नफ़रत करता था कि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था वो जिए या मरे, और फिर ऐसी भी क्या मजबूरी थी कि उसने इतनी नफ़रत के बावजूद इसरा से शादी कर ली। इस हसीन जोड़े में उसका सोगवार हुस्न कहर ढा रहा था, लेकिन इसरा खानज़ादा ने खुद को एक नज़र देखना गवारा ना किया। जब उसका शौहर, उसका महबूब उसे छोड़कर किसी दूसरी औरत के हुस्न में ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला रहा था, तो क्या फ़ायदा उसके खूबसूरत होने का या लगने का। वो कमरे में बिल्कुल तैयार बैठी थी जब ज़रग़ाम अंदर दाखिल हुआ और ब्यूटिशियन को देखते उंगली के इशारे से बाहर जाने को कहा। वो फ़ौरन उसे देखते बाहर को रवाना हुई थी। ज़रग़ाम ने 2 कदम उसकी तरफ बढ़ाते तीसरा कदम रोक लिया था जब उसकी नज़र इसरा पर पड़ी, और वो मबहूत सा उसे देखने लगा, जो गुमसुम सी बैठी अपने हाथों की हथेलियों में ना जाने क्या तलाश कर रही थी। इसरा ने अनजाने से एहसास के तहत आईने की तरफ नज़र उठाकर देखा था, जहां वो उसके पीछे ही खड़ा ब्लैक कलर का 3 पीस पहने, बाल जेल से सेट किए, निक सिक सा तैयार, भूरी खुमार भरी आंखों के साथ उसे ही तक रहा था। उससे होती इसरा की नज़रें खुद पर आ ठहरीं और वो महारत से किए गए मेकअप में चांद का टुकड़ा लग रही थी। इसरा तंजिया मुस्कुराहट से हंसते उसे देखने लगी तो ज़रग़ाम होश में आया। ऐसे मत देखें हमें, वरना आपके दिल में छुपी किसी गैर की मोहब्बत बुरा मान जाएगी। इसरा ने तल्ख लहजे में कहा था कि ज़रग़ाम का खुमार धक से उड़ा और दिमाग गर्म हुआ था, लेकिन तंज भरा जुमला उसकी तरफ उछालता वो खुद को नॉर्मल कर गया। तुम में ऐसा है ही क्या जो देखा जाए। वो कदम कदम चलता उसके पीछे आ ठहरा था और ख़ुद को शीशे में देखते बाल सेट करने लगा था। इसरा ने हसरत से इस इंसान को देखा था जो उसका होते हुए भी उसका नहीं था। मोहब्बत ना सही, लेकिन क्या आपको हम पर तरस भी नहीं आता। इसरा ने यूं ही बैठे टूटे लहजे में कहा था कि ज़रग़ाम के हाथ थमे थे। बहुत जुल्म हो रहा है तुम्हारे साथ, जो तरस खाऊं तुम पर। ज़रग़ाम ने उसका बाजू दबोचते लम्हे में उसे अपने सामने खड़ा किया था कि इसरा की दर्द से सिसकी निकली थी। मैं ज़रग़ाम खानज़ादा हूँ, बेरहम इंसान। तुम्हारी ये अदाएँ और ये मासूमियत के जाल बिछाने के जो ढोंग है ना, ये मुझ पर असरअंदाज नहीं हो सकते, इसलिए ये सब बंद करो। और एक बात मेरी ध्यान से सुनो, इस कमरे की बात अगर यहाँ से बाहर निकली या तुमने आसमानों में उड़ने की कोशिश की तो ज़रग़ाम खानज़ादा इसरा नामी चिड़िया के पर काटना बखूबी जानता है। इस कमरे में तुम्हें कैद करके तुम्हारी ज़िंदगी अजाब बना दूंगा, और तुम अच्छी तरह जानती हो जो मैं कहता हूँ वो मैं हर कीमत पर करता हूँ। ज़रग़ाम ने उसकी आंखों में चबा चबा कर लफ्ज़ अदा किए थे कि इसरा के जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई थी। डर है आपको, लेकिन किसका डर? ज़रग़ाम खानज़ादा तो हर शय पर हुक्मरानी करना जानता है ना, फिर क्या चीज़ आपको डरा रही है? इसरा ने हिम्मत करते अपना जुमला मुकम्मल किया था कि ज़रग़ाम की पकड़ मज़ीद सख्त हुई और इसरा ने दांत होंठों पर जमाते बर्दाश्त किया था। इसरा ने बाकी उससे ऐसा सवाल पूछ लिया था जिसका ज़रग़ाम के पास कोई जवाब ना था। ज़्यादा ज़बान चलाओगी तो ये जिस्म तो रहेगा मगर जान बाकी नहीं रहेगी। तुम क्यों भूल जाती हो कि तुम मेरे सामने खड़ी हो, ज़रग़ाम खानज़ादा के सामने, जिसका मीटर अगर घूमेगा तो वो तुम्हारी जान आधी कर देगा। इसलिए सोच समझ कर बोला करो, नाजुक जान हो, मरमरा जाओगी। एक झटके से उसे छोड़ा था कि इसरा लड़खड़ाई थी, लेकिन इसी हाथ से सहारा देते इसरा की कलाई थाम ली थी, वरना वो इस भारी जोड़े समेत नीचे जा गिरती। आओ मेरी जान, तुम्हारे आंसू साफ कर दूं। इतनी प्यारी जो लग रही हो तुम, ये आंसू तुम्हारी आंख में अच्छे नहीं लग रहे आज। लम्हे में अपना रूप बदलते वो मुस्कुराते नरम लहजे में उसके आंसू पहुँचता। दुपट्टा सही कर गया था कि इसरा को उसके 2-2 लम्हों में बदलते लहजे पर हैरानी हुई थी।
اس کا ہاتھ تھامتے وہ گھسیٹتے اسے اپنے ساتھ لے گیا تھا اور پھر اس کا ہاتھ اپنے بازو میں ڈالتے نیچے اترا تھا جہاں سب ان کے منتظر تھے۔ خان حویلی کے تمام افراد آ چکے تھے، ہر جگہ گہما گہمی تھی۔ جب اسرا اور زرغام ہاتھ میں ہاتھ ڈالے نیچے آ رہے تھے اور سب کی توجہ ان کی طرف گئی، نرمین نے سامنے دیکھا جہاں اسرا زرغام کی ہمراہ نیچے آ رہی تھی۔ نرمین کو وہ دن یاد آیا جب زرغام نے اسے اظہار کیا تھا۔ وہ کشمکش میں تھی اسرا کے حوالے سے، لیکن فی الحال اس نے خاموش رہنا بہتر سمجھا تھا۔ اسے فکر تھی کہ وہ اسرا کے ساتھ برا رویہ نہ رکھے کیونکہ اس معصوم کا اس میں کوئی قصور نہ تھا۔ کچھ ہی لمحے گزرے تھے جب کبیر اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا اور سامنے دیکھا جہاں اس کی بہن سپاٹ چہرے کے ساتھ نیچے آ رہی تھی۔ کبیر کے ماتھے پر بل چھائے تھے جب زرغام جو چہرے پر جھوٹی مسکان سجایا ہوا پلٹ کر اسرا کی شکل دیکھتا مٹھیاں بھینچ گیا۔ بیگم اپنے اس خوبصورت چہرے پر مسکان سجاؤ ورنہ یہ مسکان ساری زندگی کے لیے چھین لوں گا۔ جھوٹی مسکان کے ساتھ زرغام نے چبا چبا کر اپنے الفاظ ادا کیے تھے کہ اسرا بمشکل باتیں کھینچتے مسکرائی تھی اور ہم قدم چلتے نیچے آئے تھے جہاں ہر ایک کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ وہیں کبیر اور نرمین کو شک و شبہات تھے ان دونوں کے متعلق۔ اسرا تم تو انہیں جن سڑو اور پتہ نہیں کیا کیا کہتی تھی، یہاں تک کہ تم نے یہ بھی کہا تھا کہ زرغام خان زیادہ ہینڈسم نہیں ہے اور آج تم انہی کی دلہن بنی بیٹھی ہو، بہت چالاک ہو تم۔ اسرا اکیلی اسٹیج پر بیٹھی تھی جب اسرا کی سہیلیوں نے اسے چھیڑتے مصنوعی افسوس سے کہا تھا، قسمت کی بات ہے اور آج دنیا کے سب سے حسین مرد ہمارے لیے زرغام ہی ہیں۔ اسرا نے کھوئے ہوئے لہجے میں کہا تھا جب راہمہ اور نرمین اس کے پاس آئی تھیں۔ اسرا نے انہیں گلے سے لگایا تھا اور ایک آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھ سے نکلا تھا جب نرمین نے اس کے آنسو صاف کرتے ماشاءاللہ کہا تھا، بہت پیاری لگ رہی ہے ہماری گڑیا آج تو۔ راہمہ نے پیار بھری نظروں سے کہا تھا کہ اسرا دھیما سے مسکرائی تھی۔ آپ خوش ہیں نا اسرا؟ نرمین نے اسے غور سے دیکھتے یہ سوال کیا تھا کہ اسرا نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ جی آپو، ہم خوش ہیں۔ آپ بتائیں کبیر لالا آپ سے پیار تو کرتے ہیں نا؟ اس کی بات سنتے نرمین کا چہرہ گلال ہوا تھا، البتہ دیکھ کوئی نہیں سکتا تھا کیونکہ چہرے پر نقاب تھا۔ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے اسرا، تمہیں نہیں پتا آج کل تو آپو کے آگے پیچھے ہی پائے جاتے ہیں کبیر لالا؟ راہمہ نے شوخی سے کہا تو نرمین نے اسے آنکھیں دکھائیں، اور ایک ہمارے نخریلے شوہر ہیں جنہیں بس ہمیں تنگ کرنا اور نخرے دکھانا آتا ہے۔ راہمہ نے دور سے فردان کو دیکھا جو اسی کو دیکھ رہا تھا اور راہمہ نے فوراً سے منہ بناتے نظریں پھیری تھیں جس پر فردان کے سینے میں آگ لگ گئی تھی کیونکہ اس سے یہ اگنورنس برداشت نہیں ہو رہی تھی اور وہ بھی راہمہ کی طرف سے۔ اس بات کا بدلہ اسے منانے کے بعد وہ اچھے سے لینا چاہتا تھا۔ زرغام سب بڑوں سے بغلگیر ہوتے کبیر کی طرف آیا تھا جو اسے ہی سخت نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ زرغام اس کی بے بسی پر مسکراتے اسے گلے سے لگا گیا تھا۔ کبیر سب کو دیکھتے اسے ملا اور پیچھے ہوا۔ کیسے ہیں صالح صاحب؟ زرغام نے دل جلاتی مسکراہٹ کے ساتھ کہا تھا۔ بالکل ٹھیک، اپنی محبوب بیوی کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ کبیر نے مسکراتے لمحوں میں زرغام کی مسکراہٹ چھینی تھی، اور تم بھی اپنی بیوی کے ساتھ خوش رہو کیونکہ میری بہن کو خوش رکھنا تمہارا فرض ہے، ورنہ مجھے تو تم جانتے ہی ہو، جس دن مجھے اپنی بہن کی آنکھ میں آنسو نظر آیا اس دن میں تمہیں بخشوں گا نہیں، مائنڈ اٹ۔ کبیر اس کا کندھا تھپ تھپاتے وہاں سے جا چکا تھا جبکہ زرغام اس کے لفظ محبوب بیوی پر اٹک چکا تھا۔ مٹھیاں بھینچتے وہ وہاں سے سیدھا اسرا کی طرف بڑھا تھا لیکن اس کے قدم وہیں تھمے تھے نرمین کو دیکھتے جو نقاب کے حالے میں بیٹھی تھی۔ پھر اس کی نظر سوگوار حسن لیے اسرا پر پڑی تھی جو خاموش بیٹھی نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ زرغام نے پلک جھپکتے اس منظر سے دور بھاگنا چاہا تھا۔ اچانک اسے شدید گھبراہٹ ہونے لگی تھی جیسے سب کچھ برداشت سے باہر ہوتا جا رہا تھا۔ وہ باہر گارڈن میں جانے لگا تھا جب اس کی سماعت میں گزرنے والے شاہانہ بیگم کے الفاظ اس کے قدم جما گیا تھا۔ جی کل ہی فلائٹ ہے، صبح نرمین اور کبیر کی 2 ہفتے میں آ جائیں گے واپس، وہ اسمارہ بیگم کو بتا رہی تھی جو خوش ہوتے آگے اور باتیں کرنے لگی جبکہ زرغام تو انہی الفاظوں میں اٹک گیا تھا۔ نرمین اور کبیر خوش تھے ایک دوسرے کے ساتھ، بظاہر سب کچھ صحیح تھا لیکن وہ خوش نہیں تھا، اس کی زندگی برباد تھی اور کبیر خانزادہ کو خوش دیکھتے اس کا دماغ مزید گھوم رہا تھا۔ جب وہ خوش نہیں ہے تو کبیر کیوں خوش تھا؟ اس بات کی آگ مزید زرغام کے سینے میں بھڑک اٹھی تھی۔ ساتھ خیریت کے ساتھ فنکشن گزر گیا تھا اور سب جا چکے تھے۔ اسرا اپنے کمرے میں جا چکی تھی جبکہ زرغام ابھی تک باہر لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ دماغ کی نسیں پھٹنے کو تھیں، حسد کی آگ سینے میں گھل رہی تھی جب اسمارہ بیگم نے پیچھے سے اسے پکارا تھا، زرغام ہمیں آپ سے بات کرنی ہے۔ زرغام اپنا اشتعال چھپاتے مسکراتے ہوئے اسمارہ بیگم کا ہاتھ تھامتا انہیں بٹھا گیا تھا۔ جی مورے بولیں۔ بظاہر تو وہ مسکرا رہا تھا لیکن اسمارہ بیگم تو ماں تھیں، خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ آپ کے اور اسرا کے بیچ سب ٹھیک تو ہے نا؟ ان کے سوال پر زرغام ٹھٹکا تھا۔ جی مورے سب ٹھیک ہے، خیریت؟ کیوں پوچھ رہی ہیں آپ؟ کیونکہ ہمیں کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ کل رات اسرا اتنا ڈری ہوئی کیوں تھی اور آپ اسے خان حویلی کیوں نہیں لے کر گئے تھے؟ اسمارہ بیگم کے الفاظ پر زرغام کو چپ لگی تھی۔ آپ سے کچھ کہا ہے اسرا نے؟ اس نے اپنی ماں کا چہرہ غور سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا مطلب واقعی کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ اسمارہ بیگم کا شک بڑھتا جا رہا تھا۔
जब जरगाम मुस्कुराते उनकी गोद में सर रख गया। मोरे, आपका बेटा उसे बहुत चाहता है तो उसे तकलीफ क्यों देगा? वो हर छोटी छोटी बात पर डर जाती है, बस पता नहीं मुझसे इतना क्यों डरती है वो। जरगाम ने झूठ अपनी बातों में मिलाते असमारा बेगम का शक दूर करना चाहा था, जो अभी भी उसे ऐसे ही देख रही थी। उम्मीद करती हूँ ऐसा ही हो, क्योंकि इसरा उस घर की बहुत लाडली है और मेरे भी दिल की बहुत करीब है। अगर तुम्हारी वजह से उसे कोई दुख मिला तो अपनी माँ को भी भूल जाना तुम। उनकी बातें सुनते जरगाम उठ बैठा था। कैसी बातें कर रही हैं मोरे, आपको मुझ पर यकीन नहीं है और इसरा के लिए आप मुझे छोड़ देंगी? वो बेयकीनी की कैफियत में घिरा अपनी माँ को देख रहा था, जो इतनी बड़ी बात इतने आराम से बोल गई थी। यकीन है तुम पर, लेकिन इसरा की आंखों में छुपी उदासी और कल रात उसका डर मेरी आंखों से मख्फी नहीं है। नई नवेली दुल्हन है वो, लेकिन उसके चेहरे से वो चमक ओझल है। मैं नहीं चाहती जरगाम कि मेरे घर वालों से मेरे मामलात खराब हों या मेरा बेटा किसी की बेटी के साथ कोई नाजायज़ हरकत करे। मोरे, क्या हो गया है आपको? आप क्यों ये सब सोच रही हैं? ऐसा कुछ नहीं है, आप फिक्र ना करें। कल आपको सारी चमक उसके चेहरे पर नजर आ जाएगी। बस यही उम्मीद है मुझे तुमसे। असमारा बेगम बोलती वहां से जा चुकी थी, लेकिन जरगाम खानजादा के चेहरे के तासरात खतरनाक हद तक बिगड़ चुके थे। इसरा फ्रेश होती विंडो से बाहर से आसमान देख रही थी, जहां रोशन चांद जगमगा रहा था। अकेला, उदास, खामोश, उसे वो बिल्कुल अपनी तरह लगा था जब पीछे दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई थी, लेकिन उसकी पोजीशन में कोई फ़र्क ना आया। कई लम्हे गुजर गए, लेकिन इसरा को कोई चहल पहल की आवाज़ ना आई। जब उसने पलट कर देखा तो जरगाम सिंगल सोफे पर खामोशी से चेहरा पीछे टिकाए बैठा था। इसरा को कुछ ठीक ना लगा तो वो अंधेरे कमरे को रोशनी से नहला गई। जब जरगाम की ठंडी ठार आवाज़ आई, बंद करो इसे। उसकी बात सुनते इसरा ने नासमझी से देखा। जब जरगाम ने अपना जुमला मजीद सख्ती से दोहराया, मैंने कहा बंद करो इसे। उसके गुस्से में डूबी आवाज़ सुनते इसरा ने लम्हे में लाइट्स बुझा दी थी। वो फिर कई लम्हे वहीं खड़ी जरगाम को देखती रही, लेकिन जरगाम की पोजीशन में फ़र्क ना पड़ते देख वो 2 कदम बढ़ाती उसके करीब आई। आप ठीक हैं? जरगाम ने कोई जवाब ना देने पर इसरा ने फिर 2 कदम मजीद बढ़ाए और उसके बिल्कुल सामने जा खड़ी हुई। जब जरगाम ने उसका हाथ पकड़कर खींचा था और उसे अपने हिसार में कैद करते वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गया था। इसरा उसकी अचानक की जाने वाली हरकत और उसके सख्त हिसार में सांस रोक गई थी। उसके पास से एक अजीब सी स्मेल आने लगी। क्या वो नशे में था? ये बात जहन में आते वो हक्का बक्का होती दूर होने लगी, लेकिन ठहरी जब उसे अपनी गर्दन में नमी का एहसास हुआ और उसे अंदाज़ा हुआ जरगाम खानजादा रो रहा था। हाँ, वो उसके आंसू थे। इसरा ने खुद को छुड़वाना चाहा, लेकिन जरगाम ने उसे ऐसा करने ना दिया। वो साख्त होती उसके बालों में हाथ देती सहलाने लगी थी कि जरगाम ने मज़ीद शिद्दत से उसे खुद में भींचा था। आप ठीक हैं? इसरा ने नरमी से अपना सवाल दोहराया तो जरगाम अंधेरे में ही अपने आंसू पोंछता उससे दूर हुआ। अलबत्ता अपने हिसार से आज़ाद उसे अभी भी नहीं किया था। मैं ही क्यों? हमेशा मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? मैंने जिस चीज़ को चाहा कबीर ने मुझसे वो सब छीन लिया। उसके कंधे पर अपने गाल टिकाए। वो आज बहुत बिखरा हुआ मालूम हो रहा था, जबकि उसके बरक्स इसरा, जो उसके बालों में हाथ चला रही थी, अपने लाला का नाम सुनते वो थमी थी। हमेशा उसकी वजह से मुझे क्यों पीछे रखा गया? हर चीज़ में कबीर मुझसे क्यों बर्तरी ले जाता था? सब ठीक था, सब कुछ वो सब ले लेता, लेकिन मुझसे मेरी मोहब्बत ना लेता। उसके लफ्ज़ मोहब्बत और अपने लाला की बाबत सुन इसरा की धड़कनें थमी थीं। उसे कुछ गलत होने का एहसास शिद्दत से हुआ था। नरमीन को मुझसे क्यों छीन लिया उसने? 4 साल मैंने आंख बंद करके उसे चाहा था, फिर क्यों कबीर ने जानते बूझते जरगाम से नरमीन को छीन लिया? जरगाम का जुमला मुकम्मल होते सुन इसरा को लगा था किसी ने उसके पैरों से ज़मीन खींच ली हो। उसका सांस सीने में अटका था। तो क्या वो जिससे मोहब्बत करता था वो नरमीन खानजादा थी? उसकी आपू, उसका दिमाग सुन था, जैसे वो सख्ते में आ गई हो, जैसे उसका दिमाग इस बात को मानने से इनकारी हो। हर चीज़ जो मुझे चाहिए होती है वो कबीर को मिल जाती है। हम हमेशा से ही ऐसा होता आया है। क्यों? क्या मैं किसी चीज़ के लायक नहीं हूँ? क्या हो जाता अगर वो कबीर को ना मिलती? क्या हो जाता वो मुझे मिल जाती? क्या हो जाता? लेकिन नहीं, मुझे कभी कुछ नहीं मिला, कभी नहीं। जरगाम की बात सुनते एक झटके से वो उससे दूर हुई थी, जिसे देख जरगाम भी होश में आया था। ये क्या हुआ था? उसे इसरा के नरम हिसार में आते ही उसने अपने गमों को आश्कार कर दिया था और अब वो इसरा को देख रहा था, जिसने हाथ बढ़ाते पूरे कमरे में रोशनी कर दी थी और उसकी आंखों में आंसू भरे थे। तेज तेज चलती सांसें जिनकी आवाज़ कमरे में गूंज रही थी। वो हैरान नज़रों से जरगाम को देख रही थी। आप नरमीन आपू? इसरा ने लड़खड़ाती आवाज़ के साथ अपना जुमला अधूरा छोड़ा था, जैसे यकीन करना नामुमकिन हो। जरगाम ने सपाट चेहरा लिए उसे देखा था और अपनी नज़रें फेरी थीं। लेकिन आपू तो पर्दा करती हैं, वो मध्यम आवाज़ में जैसे खुद से पूछ रही थी कि ये कैसे मुमकिन है, जबकि जरगाम उसकी बेयकीनी देखता एक कदम उसकी तरफ बढ़ा गया था। जब इसरा ने हाथ आगे बढ़ाते उसे वहीं रोका था। मेरी आपू गलत नहीं हो सकती, वो आपसे मोहब्बत की दावेदार नहीं हो सकती। नहीं, ये मोहब्बत एक तरफा है। जरगाम ने उसकी गलत फहमी दूर की थी, क्योंकि जो हकीकत थी वो यही थी कि नरमीन इस बात को जानती तक ना थी कि वो नरमीन से मोहब्बत करता है, और जिस रात उसने नरमीन से इजहार किया था उस रात से वो खुद नेदामत का शिकार था। एक लड़की की इज्जत उसकी हरकत की वजह से ख़राब हो सकती थी, और इज्जत भी वो जो उसकी मोहब्बत हो।
زرغام کو بے حد شرمندگی تھی، لیکن اپنی محبت کو اس نے ابھی تک نہ مانا تھا۔ لیکن آپو تو پردہ کیسے؟ اسرا حیران نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، جیسے اس بات کا یقین کرنا چاہتی ہو۔ ہاں تو کی ہے میں نے اس سے محبت، کیا غلط کیا ہے میں نے؟ ہاں، زرغام اس کے سوالوں سے چڑھتا، اس کا بازو دبوچتے چیخا تھا۔ دیکھ چکا ہوں میں اسے ایک بار، اور اس دن کے بعد سے اس کا چہرہ میرے یہاں نقش ہے۔ زرغام دل کے مقام پر انگلی رکھتے چیخا تھا۔ لیکن تمہارا وہ بھائی جسے شوق ہے میری ہر خوشی چھیننے کا، وہ آ گیا اور مجھ سے چھین کر لے گیا اسے۔ اسرا آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی، اس کے زہریلے الفاظوں کو سن رہی تھی۔ زرغام نے اسے دور دھکیلا تھا اور اپنے بال پکڑتے کھینچے تھے۔ سب لے گیا وہ مجھ سے، وہ ایسا ہی ہے، سب کا فیورٹ، سب سے نمبر 1، ہر کسی کی پسند، چاہے وہ کچھ بھی کرے، اچھا برا، لیکن کسی کی نظر میں وہ غلط نہیں ہوتا۔ وہ بڑبڑاتا ہوا اسرا کو پل پل میں حیران کر رہا تھا۔ جب اسرا 2 قدم چلتے اس کے قریب آئی تھی، یہ آپ کی محبت ہے یا لالا سے جلن؟ آپ کی محبت سے زیادہ آپ کے الفاظوں میں لالا کے لیے جلن اور حسد بول رہا ہے۔ غصہ اس وقت اس نازک گڑیا کا سوا نیزے پر تھا، لیکن اسے زرغام کو اس حالت میں دیکھ ترس بھی آیا تھا۔ جب زرغام نے اپنی نم آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا تھا، ہاں ہے جلن، نفرت مجھے اس کبیر خان زادہ سے۔ زرغام نے اپنا کوٹ اتار کر پھینکا تھا اور ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کرتے اسے کھینچ گیا تھا، البتہ آنکھیں غم و غصے کی وحشت سے لال انگارہ ہو رہی تھیں۔ اسرا کے قریب بڑھتے اس نے سائڈ ٹیبل سے واس اٹھاتے زمین پر زور سے پھینکا تھا۔ اسرا اچھلتی 2 قدم مزید دور ہوئی تھی کہ ایک کانچ کا ٹکڑا اس کے پیر میں جا چبھا تھا۔ اس کی چیخ نکلی تھی کہ زرغام ہوش میں آتے اس کے قریب بھاگا۔ کیا ہوا دکھاؤ مجھے۔ اسرا زمین پر بیٹھی اپنا پیر ہاتھ میں پکڑے تکلیف سے آنکھیں مچ گئی تھی۔ جب زرغام اس کے برابر بیٹھتے اس کا پیر اپنے ہاتھوں میں تھام گیا تھا۔ اپنے ہاتھ سے اس معمولی کانچ کو کھینچتے وہ اسرا کی چیخ نکال گیا تھا، البتہ خون زیادہ نہ نکلا تھا۔ جب وہ اپنا ہاتھ رکھتا اسے دبا گیا تھا اور نظر اٹھا کر اسرا کو دیکھا تھا جو حیرانی سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم اس کبیر خانزادہ کی بہن ہو، وہ اس کی نم آنکھوں میں دیکھتا اسے جتا گیا تھا۔ اس کا پیر چھوڑتے اس کے برابر میں ہی بیٹھ گیا تھا اور اپنا سر اس کے کندھے پر ٹکا گیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے جب ہم چھوٹے تھے اور جب بھی کہیں جاتے تھے تو کبیر اور مجھے ہمیشہ ایک ہی چیز پسند آتی تھی، لیکن ہمیشہ کبیر کو دے دی جاتی تھی اور مجھے ٹال دیا جاتا تھا۔ جب بھی میں کسی چیز پر ہاتھ رکھتا تھا تو کبیر اسے حاصل کر لیتا تھا اور ہمیشہ مجھے جتایا کرتا تھا کہ دیکھ تو کبھی بھی نہیں بن سکتا، تجھے کبھی اتنی اہمیت نہیں مل سکتی جتنی مجھے ملتی ہے۔ وہ ہمیشہ سے مغرور تھا، اپنی چیزوں پر، اپنے آپ پر غرور کرنے والا اور مجھے جتانے والا۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا تھا وہ جان بوجھ کر میری چیزوں پر نظر رکھتا تھا تاکہ وہ اسے حاصل کر کے مجھے بتا سکے کہ ہر چیز اس کی ہے، ہر چیز پر اس کی ملکیت ہے اور میں کچھ نہیں کر سکتا، اس لیے نفرت ہے مجھے اس انسان سے۔ اور تم؟ وہ یکدم اسرا سے دور ہوتا اس کی تھوڑی دبوچ گیا تھا۔ تم اس کی بہن ہو، مجھے نفرت ہے تم سب سے، تم سب کی وجہ سے میں ایسا ہوں، تم سب نے مل کر میری ذات کو ایسا بنایا ہے اور یہ سب اب تمہیں ہی برداشت کرنا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے جڑی ہر چیز کو اتنی اذیت دوں کہ وہ تڑپ اٹھے اور تم اس کی جان بسی ہے، تم میں وہ دیکھے تو تمہیں تڑپتا ہوا، تب اسے پتا چلے جب کسی کو اس کی محبت نہیں ملتی تو انسان کیسے مرتا ہے۔ محبت کرتی ہو نا مجھ سے، لیکن میں نہیں کرتا، میں کبھی نہیں کر سکتا اس لڑکی سے محبت جس سے جڑے شخص سے مجھے شدید نفرت ہو۔ اسرا نے روتے روتے نفی میں سر ہلایا تھا۔ آپو آپ کی محبت نہیں ہے، وہ آپ کی ضد ہیں جو لالا سے چھین کر انہیں نیچا دکھانا چاہتے ہیں آپ۔ وہ تو شروع دن سے انہی کی تھیں، وہ کبھی آپ کی تھی ہی نہیں۔ جو لالا آپ سے چھینتے انہیں وہ چیخی تھی کہ زرغام نے یکدم اسے دور دھکیلا تھا اور کرب سے ہنستے پیچھے بستر سے ٹیک لگا کر بیٹھا تھا۔ وہ مجھے نہیں ملی اور میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتا، ہم کبھی آپ کو نہیں چھوڑیں گے، ہم آخری سانس تک آپ کے ساتھ رہیں گے، ہم وعدہ کرتے ہیں۔ وہ زرغام کے ہاتھ پکڑتی آنسو بہاتے بولی تھی، ٹھیک ہے تو پھر ایسا کرو، سب کو چھوڑ دو، اپنے گھر والوں کو، اپنے بھائی کو، سب سے قطع تعلق کر لو اور میں تمہارا۔ اس نے مسکراتے کہا تھا کہ اسرا نے صدمے سی کیفیت میں ڈوبے اسے دیکھا تھا۔ کیا ہوا؟ نہیں کر سکتی نا، تم کچھ بھی نہیں کر سکتی، تم صرف منہ سے محبت کے گانے گنگنا سکتی ہو اور تم کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ ویسے ہی بستر سے ٹیک لگائے بیٹھے بولا تھا جب اسرا نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ بے بس تھی یہاں۔ تمہیں پتہ ہے اس سب میں سب سے بڑی غلطی ہمارے بڑوں کی ہے جو بچپن میں اپنی اولادوں کو ایک دوسرے کے ساتھ باندھ دیتے ہیں بنا یہ سوچے کہ انہوں نے انسان پیدا کیے ہیں، کوئی جانور نہیں۔ ہم جسے بنا پوچھے کسی کے بھی ساتھ باندھ دو اور اسے پوری جوانی غیرت اور عزت کے پرچے سناتے اس کی ذات کو مجبور کر دو کہ اب تمہیں اسی سے کرنی ہوگی ورنہ تم جیسے مرد نہیں۔ اس کی آواز نم تھی، آنکھیں نم تھیں، جیسے وہ زندگی سے بیزار ہو۔ اور میں زرغام خانزادہ انہیں یہ بتاؤں گا کہ ان سب حرکتوں کا اس عمر میں آ کر کیا نتیجہ نکلتا ہے تاکہ آگے جا کر یہ نصیحت بنے سب کے لیے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھتا ایک ایک لفظ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے بولا تھا کہ اسرا ساکھ تو جامد بیٹھی رہ گئی تھی۔ اس کی آنکھ سے آنسو بنا رکے گالوں کو بھگو رہے تھے اور اسے زرغام کی تکلیف دیکھ خود اپنے دل میں چبھن محسوس ہو رہی تھی۔ کیوں کوئی انسان محبت میں کسی دوسرے کے ساتھ ناانصافی کر جاتا ہے؟ کیوں ہمارے بڑے یہ نہیں سوچتے کہ بچوں کا ذہن، ان کا دل بہت معصوم ہوتا ہے، ان کو اچھا یا برا بنانے میں ان بڑوں کا پورا ہاتھ ہوتا ہے۔
ایک سے بے تحاشا محبت میں دوسرے کو احساس کمتری کا شکار نہ بناؤ۔ لیکن ایسا ہو جاتا ہے، بعض دفعہ ہم ایسا کر جاتے ہیں اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم کسی کی حساسیت کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اور جب وہی بچے اسی احساس محرومی کے ساتھ پرورش پاتے ہیں، بڑے ہونے لگتے ہیں اور منفی ذہنیت رکھنے لگتے ہیں تو ہم سراسر انہیں غلط ٹھہرا دیتے ہیں۔ کوئی ان کی رکھی گئی بنیاد پر غور نہیں کرتا، سب بس یہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس نے کیا اور کیا نہیں کیا، اور یہاں آ کر وہ ایک انسان کو تباہ کر جاتے ہیں۔ اسرا قریب ہوتے فوراً سے اس کے سینے سے لگی تھی کہ زرغام ساکن ہو گیا تھا، لیکن پھر ہوش میں آتے ہی اس نے اسرا کو خود سے دور جھٹکنا چاہا، لیکن وہ پیچھے سے اس کی شرٹ کو دبوچتے مزید سختی سے پکڑ گئی کہ زرغام ایک دم تھم گیا تھا اور پھر خود بھی اس کے گرد حصار بناتا خود میں بھینجتے آنکھیں بند کر گیا تھا۔ نفرت کرتا ہوں میں تم سے، سن رہی ہو نا تم، آئی ہیٹ یو۔ اس کے الفاظ سننے کے باوجود اسرا اس سے الگ نہ ہوئی تھی، بلکہ مزید اس کے سینے میں چھپنے لگی تھی۔ زرغام کے دل کو ایک عجیب سا سکون سا ملتا تھا جب بھی وہ اس کے سینے سے لگتی تھی۔ وہ سکون تھی اس کا جیسے کسی نے اس کے جلتے سلگتے دل پر ٹھنڈی اوس گرا دی ہو، لیکن کبھی وہ اس بات کو ماننے والا نہیں تھا، کیونکہ زرغام خانزادہ ہو اور وہ کبیر کی بہن کو اپنا سکون قرار دے دے، یہ تو ناممکن تھا فی الحال۔ اسرا کو وہ معصوم بچہ لگا تھا۔ آج پہلی بار اسے زرغام کی ذات پر اگر غصہ آیا تھا تو ترس بھی بے تحاشا آیا تھا۔ وہ اس بکھرے ہوئے انسان کو سمیٹنا چاہتی تھی، خود میں مشغول کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ اپنے خول سے باہر نکلتا ہی کب تھا، اور آج جو باتیں اس پر آشکار ہوئی تھیں وہ اسے آج زرغام کی اصل پہچان کروا گئی تھی۔ اسرا نے اس غسیل مرد کو آج پہلی بار اپنے سامنے روتے دیکھا تھا کہ اس کا دل بھر آیا تھا۔ اسے ایسے دیکھ وہ اس سے دور ہوتی زرغام کو دیکھے گئی جو سر پیچھے بستر پر گراتا ہی سو چکا تھا۔ اسرا نے پھر اس کے سینے پر سر رکھتے ویسے ہی آنکھیں بند کر لی تھیں، بنا کل کی بابت سوچے کہ وہ کیسا رد عمل دے گا یا کیا زہر اگلے گا، وہ بس اس پل اسے محسوس کرنا چاہتی تھی۔ فردان کمرے میں داخل ہوا اور پیچھے دروازہ بند کیا۔ یہاں وہاں دیکھتے اس نے رحمہ کو تلاش کرنا چاہا جو شاید نہیں یقیناً یہاں سے غائب تھی، اور اب واش روم وغیرہ میں دیکھتے اس کے شک پر مہر لگ گئی تھی۔ فردان کا غصہ اوب کر آیا تھا، اب اس کی برداشت یہاں ختم ہوئی تھی۔ ایک تو وہ دوپہر سے اسے اگنور کر رہی تھی، اسے اپنے قریب بھی بھٹکنے نہیں دیا تھا، بس دور دور سے نظارے کراتے اس پاگل پٹھان کو تڑپایا تھا۔ لیکن اب بس ہوئی تھی، زرغام نے اس کا نمبر ملایا تھا جو رنگ کر رہا تھا لیکن اٹھایا نہیں جا رہا تھا۔ اب تمہاری خیر نہیں رحمہ فردان خانزادہ۔ وہ کمرے سے نکلتا سیدھا اس کے کمرے میں گیا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا اس کے علاوہ وہ اس ٹائم اور کہیں جا نہیں سکتی تھی۔ دوسری طرف رحمہ کمرے میں آتے ہی بستر پر بیٹھی تھی۔ صبح سے اس کی معصوم شکل دیکھتے رحمہ اسے اگنور کر رہی تھی اور وہ جل بھن رہا تھا، اور جب اس نے پلاننگ کی تھی اس پر رحمہ کو بے تحاشا ہنسی آ رہی تھی۔ جب وہ اسے کمرے میں نہیں دیکھے گا تو کیا سوچے گا۔ وہ اسی استنا میں بیٹھی مسکرا رہی تھی جب دروازہ بجا تھا اور رحمہ کا دل اچانک اچھلتے حلق میں آیا تھا۔ وہ دروازے کے سامنے سانس روکے کھڑی تھی۔ کون؟ اس کی پھنسی پھنسی آواز گلے سے نکلی تو فردان نے دانت پر دانت جماتے ضبط کیا، دروازہ کھولیں۔ فردان کی سرد آواز سنتے رحمہ ڈرتے ایک قدم پیچھے ہوئی تھی، لیکن ہمت باندھتے وہیں جمی رہی۔ ہم نہیں کھولیں گے، آج آپ اکیلے سوئیں، ہم یہاں آرام سے سوئیں گے۔ اس کی بات سنتے فردان کا دماغ گرم ہو چکا تھا۔ آپ ذرا دروازہ کھولیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آرام کہتے کسے ہیں۔ فردان ایک ایک لفظ چباتا ہوا بولا تھا جیسے دانتوں کے بیچ رحمہ ہو۔ رحمہ نے تھوک نکلتے چہرے پر پریشانی سے بل ڈالے، دروازے کو دیکھا تھا۔ ہم نہیں کھولیں گے، آپ جائیں یہاں سے، ہم اپنے میکے میں ہیں اور آج یہیں سوئیں گے۔ آپ دروازہ کھول رہی ہیں یا میں اسے توڑ دوں؟ پھر آپ خود سب کو جواب دیتی پھریے گا۔ فردان نے غصے میں دروازے پر ہاتھ مارا کہ رحمہ اچھل گئی۔ اب اسے اپنی شامت اپنے سامنے نظر آ رہی تھی۔ آلتو جلالتو آئی بلال کو ٹالتو، رحمہ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتی کوئی نئی ترکیب سوچ رہی تھی جب فردان کی آواز پھر سے آئی، اگر میرے 3 گننے تک آپ نے یہ دروازہ نہ کھولا تو میں اسے توڑ دوں گا۔ 1 2 رحمہ اپنے ہاتھوں کو مسلتی ٹینشن سے بس رو دینے کو تھی جب فردان نے 3 کہتے دروازے پہ زور سے ہاتھ مارا، اور رحمہ فوراً سے لاک کھولتے واش روم کے دروازے کی طرف بھاگی تھی کہ فردان نے آگے بڑھتے پھرتی سے اس کا ہاتھ تھامتے اپنی طرف کھینچا تھا۔ اپنے حصار میں قید کرتے فردان نے اسے دیکھا جو نیوی بلو کلر کے لہنگے میں سجی دھجی اب آنکھیں سختی سے نیچے خود کو اسے چھڑوانے کی تگودود کر رہی تھی، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ ہم آپ سے ناراض ہیں، چھوڑیں ہمیں۔ رحمہ نے ہار مانتے فردان کے سینے پر ہاتھ رکھے، چہرے پر غصے کے تاثرات سجائے، البتہ اندر سے دل کانپ رہا تھا۔ اپنی ساری ناراضگی آپ صبح سے ہم پر ظلم کرتے ہوئے دکھا چکی تھیں، لیکن یہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ ہم نے کچھ نہیں کیا، جو کیا بالکل ٹھیک کیا، الٹا ہمیں تو یہ دروازہ بھی کھولنا نہیں چاہیے تھا۔ وہ تو ہمیں ترس آ گیا آپ کے اوپر اور ہم نے کھول دیا، ورنہ آج آپ کو ساری رات دروازے کے باہر گزارنی پڑتی۔ رحمہ کی زبان فراٹے مارتی اب سٹارٹ ہو چکی تھی۔ فردان نے اس کی آنکھیں چھوٹی کرتے دیکھا تھا اور اس کی بات پر تمسکرانہ ہنسی ہنستے فردان نے اسے دیکھا تھا، اور آپ کو لگتا ہے کہ ہم دروازے کے باہر رات گزار لیتے؟ اتنا ہی بولیں بیگم جتنا بعد میں برداشت کر سکیں۔ یہ جو آپ کی 6 فٹ لمبی زبان ہے نا، یہ آپ کو ہمیشہ کی طرح پھر کہیں مشکل میں نہ ڈال دے۔ اس کی بات سنتے رحمہ کو مزید غصہ آیا تھا۔ آپ ہماری زبان کو ایسے نہیں کہہ سکتے کچھ، یہ ہمارا
सहारा है। हम कोई मासूम से डरने भागने वाली लड़की नहीं है, हम शेरनी हैं। फरदान ने उसका निडर अंदाज देखते एक अबरू उठाते दाद दी थी उसे। यहाँ आप गलत हैं बेगम, शेरनी नहीं है आप, बल्कि उसकी खालाजाद बहन है, जंगली बिल्ली। फरदान ने अपनी मुस्कुराहट दबाते उसे मजीद गुस्सा दिलाया था, जो ये सुनते फड़फड़ाने लगी थी उसके हिसार में। छोड़े हमें, छोड़ें। वो दबा दबा सा चीखी थी कि फरदान ने उसके मुंह पर हाथ रखते उसकी चीख का गला घोंटा था। चुप, बिल्कुल चुप। अगर किसी ने यहाँ आते हमें इस हाल में देख लिया ना, तो हमें तो कोई शर्म नहीं, अलबत्ता आप शर्म से पानी पानी हो जाएंगी। फरदान ने उसे वार्न करना चाहा, जब वो रुकती उसे घुरने लगी। वैसे आज आपने खुद पर रहम किया है, क्योंकि अगर आज आप चेंज कर चुकी होती तो हम आपकी जान निकाल देते, लेकिन आपको बख्शते नहीं। वो उसकी घुरने को इग्नोर करते पीछे होता उसे नीचे से ऊपर देखने लगा, जो आज इस रंग में कहर ढा रही थी। आंखें उसके अंग अंग से गुजरती उसके चेहरे पर आ टिकी थीं कि फरदान की आंखों में यकदम उसकी तलब बढ़ने लगी, जैसे कोई प्यासा और उसके सामने कोई सहरा। उसकी आंखों में अपनी तलब देखते रहमा फौरन पलटी थी। हमें नींद आ रही है, थक गए हैं ना इसलिए। रहमा अपने हाथों को मसलती बोली थी कि अचानक उसकी समातों में भारी सांसों की आवाज़ गूंजी। हम हैं ना, आपको सुकून पहुंचाने के लिए ही तो हमारी ज़ात को इस ज़मीन पर उतारा गया है, और थकन तो हमें भी है, तो क्यों ना एक दूसरे को सुकून का जरिया बनाया जाए। रहमा के हाथों की कपकपाहट देखते फरदान के चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट आई थी। नेवी ब्लू कलर का कोट पहने फरदान को शिद्दत से जिस्म पर घुलती नमी का एहसास हुआ था जब उसने वो तार फेंका। अब बेगम, आप अपने ससुराल नहीं जाना चाहती तो क्या हुआ, हमें आपके मैके में ही रहने में कोई मसला नहीं है। वो आस्तीनें फोल्ड करता पीछे बेड पर जा बैठा था और गहरी नज़रों से रहमा को देखने लगा, जो कुछ देर पहले शेरनी बनी हुई थी लेकिन अब भीगी बिल्ली बनी उसके सामने खड़ी यहाँ वहाँ देखते फरदान को इग्नोर करने की पूरी कोशिश कर रही थी। फरदान ने निचला लब दबाते उसे शौक नज़रों से देखा और शहादत की उंगली उठाते अपने करीब आने का इशारा किया। रहमा ने थूक निकलते सर हिलाते नफ़ी की थी, जिस पर फरदान ने संजीदा नज़रों से उसे देखा तो रहमा ने मासूम शक्ल बनाई थी, पर फरदान की नज़रें हनूज संजीदा ही थीं, जिस पर उसकी मसनूई मासूमियत का कोई असर नहीं पड़ रहा था। फरदान उसे करीब ना आते देख उठ खड़ा हुआ था और वापस जाने के लिए कदम बढ़ाए थे कि रहमा ने सामने आते उसका रास्ता रोका। हम आ तो रहे थे, रहमा ने मासूमियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ते हुए कहा कि फरदान के चेहरे पर संजीदा तासरात देखते वो डरी थी। एक बात का तो उसे अंदाज़ा हो गया था, वो चाहे कितना भी नाराज़ हो जाए लेकिन फरदान की एक संजीदा नज़र ही उसकी सांस अटका देती थी। वो हमेशा उसे खुद के लिए मोहब्बत लौटाता हुआ पसंद था और जहाँ वो संजीदा होता वहाँ रहमा के हाथ पैर फूल जाया करते थे, और अभी भी ऐसा ही हुआ था। कोई ज़रूरत नहीं, आपको नींद आ रही थी, आप सो जाएं, फरदान बेरुखी से बोलता जाने लगा जब रहमा फिर उसके सामने आई। आप ऐसा नहीं कर सकते, एक वक्त में सिर्फ एक ही नाराज़ हो सकता है और फिलहाल हम आपसे नाराज़ थे। रहमा ने रूहानी शक्ल बनाते बोला कि फरदान को उस पर टूट कर प्यार आया और उसकी कमर में हाथ डालते अचानक उसने अपनी तरफ खींचा कि रहमा घबराती उसके सीने से आ लगी। कैसे दूर होगी आपकी नाराज़गी बेगम, जल्दी बताएं, उसके बाद आपको हमारी नाराज़गी भी दूर करनी है। फरदान ने भारी आवाज़ के संग उसके रुखसार छुए थे। हम आज मान जाने के मूड में नहीं हैं। रहमा ने उसकी उंगलियों को घबराते हुए देखा था जो उसके रुखसार को छू रही थीं। तो ठीक है, आपकी नाराज़गी कल पर रखते हैं, फ़िलहाल हमारी नाराज़गी पर तवज्जो दें। साइड टेबल पर हाथ मारते लाइट्स ऑफ करते फरदान उसे गोद में उठाता अपनी दुनिया में ले गया था, जहाँ एक दूसरे की पनाहों में सुकून, मोहब्बत और वारफतगियाँ थीं। सूरज की किरणें सीधा जरगाम के चेहरे पर पड़ रही थीं, जो इसरा को अपने हिसार में लिए बेड से टेक लगाए सो रहा था, लेकिन रोशनी से वो आंखें मसलता बेदार हुआ और अपने आप को किसी ज़ात में जकड़े पाया। नीचे झुककर देखा तो इसरा उससे चिपकी सो रही थी। उसकी मध्यम सांसें जरगाम के सीने पर पड़ती उसे सुकून पहुंचा रही थीं। वो बेखुद होता उसे देख रहा था जब धीरे धीरे उसकी आंखों के सामने रात का मंजर छाने लगा कि किस तरह वो नशे में डूबा सब उसके सामने आश्कार कर गया था, और कैसे वो उसके सामने टूट कर बिखरा था, और कैसे इसरा ने रात उसके जलते सीने को झंझोड़ते अपने कुर्ब से सुकून पहुँचाया था। जरगाम सब याद करते दोबारा इसरा को देखने लगा, जो मासूम सी बच्ची लग रही थी उसके सीने से चिपकी। जरगाम ने उसे गोद में उठाते बिस्तर पर लिटाया और उसे देखने लगा, जो उसका पसंदीदा मशगला बनता जा रहा था। वो देखने लगा कि किस तरह से इस मासूम को वो तड़पाता है, रुलाता है। वो जानता था वो सफाक बन जाता है, लेकिन खुद पर काबू पाना जरगाम खानज़ादा को सबसे मुश्किल तरीन काम लगता था। लेकिन किस तरह वो नाजुक जान उससे बर्दाश्त करती थी, ये बस वही जानती थी, जिसका सांस शादी से पहले ही जरगाम खानज़ादा को देखकर सूख जाया करता था। आज वो किस तरह उसकी कैद में फड़फड़ाते तड़प जाया करती थी, लेकिन जरगाम खानज़ादा बेरहम था, निहायत बेरहम। कहते हैं ना कि जिसके पास जो होता है वो हमें वही लौटाता है, और जरगाम खानज़ादा के पास सिर्फ अजियत, जलन, दुख, तकलीफ़ ही थी, और इसरा जरगाम खानज़ादा को इससे वही मिलनी थी। जरगाम पीछे होता उठ खड़ा हुआ था और एक नज़र उसे देखता अपने कपड़े लेता फ्रेश होने चला गया था। उसके जाने के 15 मिनट बाद इसरा की आंख खुली थी। यहाँ वहाँ देखते उसने जरगाम को तलाश करना चाहा था, लेकिन पानी की आवाज़ सुनते वो समझ गई कि जरगाम फ्रेश होने गया है। कल रात की बाबत सोचते उसके चेहरे के तासरात संजीदा हुए। बालों को बांधती वो उठ खड़ी हुई थी,
کہ زرغام باہر آیا اور اسے سر سے نظر انداز کرتے زرغام آئینے کے سامنے کھڑا ہو چکا تھا۔ وہ محسوس کر سکتا تھا اپنی پشت پر اسرا کی نظریں۔ پہلی بار نہیں دیکھ رہی تم مجھے، 20 منٹ ہیں تمہارے پاس، فٹافٹ فریش ہو کر باہر آؤ، مجھے کسی کام سے جانا ہے، نیچے چل کر مجھے ناشتہ دو۔ زرغام نے اسے کہا تو وہ اسے دیکھنے لگی جو اپنے کام کے لیے آج خود اس سے کہہ رہا تھا۔ وہ خوشی خوشی اپنے کپڑے لیتی جلدی سے سیدھا فریش ہونے گئی تھی، واپس آتے جلدی سے تیار ہوتے اسرا نے اسے پلٹ کر دیکھا تھا جو شیشے کے اس پار کھڑا کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ کتنا دلکش تھا وہ، آنکھیں تو اسرا کی خود بھی بے حد حسین تھیں، لیکن ہائے وہ زرغام خانزادہ کی بھوری آنکھیں۔ اسرا نے حسرت بھری نظروں سے کھوئے کھوئے اسے دیکھا تھا جب زرغام خانزادہ نے پھر اسے خود کو تکتا پا کر بھویں سکیڑتے اپنے ہاتھ میں پہنی گھڑی کی طرف اشارہ دلاتے وقت یاد دلایا تھا۔ اسرا جھٹ سے ہوش میں آتی ہلکا ہلکا میک اپ کرنے لگی، لیکن دماغ صرف اس انسان کی طرف توجہ دلا رہا تھا جو کل رات بالکل الگ تھا اور آج اس کے سامنے وہی مغرور زرغام بنا کھڑا تھا۔ زرغام اندر آیا اور ایک لمحے کے لیے رکتے اسے دیکھنے لگا جو بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس کے دل نے بے ساختہ ماشاءاللہ کہا تھا۔ 20 منٹ دیے تھے باربی ڈول، پورا آدھا گھنٹہ لگا دیا تم نے، تو کیوں میرا میٹر شارٹ کرنے کے بہانے ڈھونڈتی ہو تم؟ اس کو دیکھتے ہی زرغام نے ماتھے پر 2 بل ڈالے تھے، حالانکہ وہ کل رات کی باتوں کا اثر زائل کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ زرغام خانزادہ کسی کے سامنے کمزور پڑے۔ میں بس ریڈی ہوں، چلیں۔ پاؤں میں چپل ڈالتے سر پر دوپٹہ اوڑھتے وہ پلٹی تھی جب زرغام پلٹ کر دروازہ کھولتے باہر نکلا تھا۔ نیچے وہ دونوں ساتھ آئے تھے جسے دیکھتے اسمارا بیگم نے ماشاءاللہ کہا تھا۔ زرغام نے نیچے آتے سب کو سلام کرتے اپنی سیٹ سنبھالی تھی۔ اسرا جلدی سے اس کی پلیٹ تیار کرتی اس کے برابر میں بیٹھی تھی۔ بیٹا آج نرمین اور کبیر ترکی جا رہے ہیں تو تم اسرا کو لے جاؤ حویلی، وہ مل آئے گی۔ اسمارا بیگم زرغام سے مخاطب ہوئی تھی جو کبیر خانزادہ کا ذکر سنتے آنکھ بگولا ہوا تھا اندر سے، لیکن تاثرات سے واضح نہ کیا، جبکہ اسرا کے منہ میں جاتا نوالا تھما تھا۔ اس نے چور نظروں سے زرغام کو دیکھا تھا جو سپاٹ چہرہ لیے بیٹھا تھا۔ جی مورے لے جاؤں گا، زرغام نے جواب دیا تو اسرا نے پلٹ کر حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ زرغام کبھی مورے کی کوئی بات نہیں ٹالے گا، لیکن وہ جس اذیت میں رہے گا وہاں یہ سوچتے اسرا کا دل بیٹھا تھا۔ وہ محبت کرتی تھی اس سے، کیسے برداشت کرتی اس کا تڑپنا جو وہ سب سے تو چھپا لے گا لیکن خود اندر ہی اندر سلگتا رہے گا۔ نہیں پھپھو جانی، آج ہماری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی، لالا اور آپو سے تو ہم کل مل لیے تھے، باقی بات ہم فون پر کر لیں گے۔ اسرا نے سہولت سے انکار کیا تھا اسمارا بیگم کو کہ زرغام نے ایک لمحے میں اسے دیکھا تھا، کیا وہ اس کے لیے اپنے گھر والوں سے ملنے کو منع کر رہی تھی؟ یہ سوچتے زرغام کے سخت دل پر کہیں نہ کہیں درار پڑی تھی۔ خیریت بیٹا، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اسمارا بیگم نے پریشانی سے کہا تو اسرا مسکرائی۔ جی پھپھو جانی، بس کل کی وجہ سے بہت تھکن ہو گئی ہے، تو سر میں درد ہے اور پھر کل سے ہمارے پیپرز بھی ہیں، تو صحت اس وقت بہت ضروری ہے۔ اسرا کے جواب پر اسمارا بیگم کو تسلی ہوئی تھی، البتہ زرغام اب کھڑا ہوا تھا جب اسرا بھی اپنے ناشتے کی پلیٹ پر ایک کھسکاتی اس کے ساتھ ہی کھڑی ہوئی تھی جو زرغام سے مخفی نہ رہا تھا۔ صبر، اسرا نے دروازے تک پہنچتے زرغام کو پیچھے سے آواز لگائی تھی۔ وہ پلٹا اور اس معصوم خوبصورت چہرے کو دیکھا تھا۔ وہ قریب آتی آیت الکرسی پڑھتی اس پر حصار باندھ گئی تھی کہ زرغام نے آنکھیں بند کرتے اس تحفظ کو محسوس کیا تھا۔ وہ جب تک گاڑی میں نہ بیٹھ گیا اسرا وہاں کھڑی رہی اور پھر گاڑی سٹارٹ کرتے زرغام زن سے اڑا گیا، جبکہ دائیں طرف کے شیشے میں دور تک اسے اسرا نظر آئی تھی جسے دیکھتے وہ ہلکا سا مسکرایا تھا، بالکل انجان سی مسکان سی جس سے وہ ناواقف تھا۔